नबीना मोहम्मद वाला आलिहि वसाहबिहि अजमईन अम्मा बाद। मोहतरम सामीन और अजीज तलबा, ये जो प्रोग्राम शुरू किया गया है ये हफ्तावारी रहेगा। यानी हफ्ते में एक दिन लेक्चर होगा। दुरूसुल लुगा अल अरबिया नामी किताब का, जो कि अरबी ज़बान व अदब को दुरुस्त करने के लिए, सही करने के लिए, या ये कह लीजिए कि अरबी सीखने के लिए ये किताब पढ़ी जाती है और पढ़ाई जाती है। और इस प्रोग्राम के अंदर, इस हफ्तावारी प्रोग्राम के अंदर जो मकसद है वो अरबी ज़बान को सीखना, ताकि हम जिस तरह दूसरी ज़बान सीखते हैं, ताकि उसे हम पढ़ ले जाएं, समझ ले जाएं और लिख ले जाएं और बोल ले जाएं, उसी मकसद से ये अरबी ज़ुबान भी हम सीखते हैं, ताकि हम इसे पढ़ ले जाएं, लिख ले जाएं, समझ ले जाएं और बोल ले जाएं। समझना और बोलना ये ज़्यादा अहम है। समझने और बोलने के लिए ज़रूरी है कि हम अरबी ज़ुबान को गहराई से सीखें, उसके कवाइद व ग्रामर और उसके अल्फाज व मानी और उसके अंदर जो बलागत है, उन सारी चीज़ों को लेकर जब तक हम नहीं चलेंगे सही से, हम उसको ना समझ पाएंगे और ना सही से बोल पाएंगे। हाँ, पढ़ने की हद तक, लिखने की हद तक अगर बात है तो थोड़ा बहुत भी अगर हम सीख लें तो हो जाएगा। लेकिन हकीकत ये है कि ये अरबी ज़ुबान दूसरी ज़ुबानों से अलग है। ये हमारी दीनी ज़बान है। इमाम इब्न तैमिया रहमतुल्लाह ने लिखा है कि अरबी ज़ुबान का सीखना ये हर मुसलमान पर फर्ज है। क्यों उन्होंने ये बात कही? इसलिए कि हमारी बहुत सारी जो इबादतें हैं वो अरबी ज़ुबान में है। इसी तरीके से अगर हम अरबी ज़ुबान, ठीक है, पढ़ रहे हैं, नमाज पढ़ रहे हैं, सब अरबी ज़ुबान में होता है, लेकिन उसमें जो हम दुआएं पढ़ते हैं, जो कुरान पढ़ते हैं, अगर हम अरबी ज़ुबान नहीं समझते हैं, रट के सिर्फ पढ़ रहे हैं, तो हम अल्लाह से क्या कह रहे हैं कुछ पता नहीं चल रहा है। इमाम हमारे सामने पढ़ रहा होता है, क्या पढ़ रहा है हमारे ऊपर कोई असर ही नहीं पड़ता है। क्यों? इसलिए कि हम अरबी ज़ुबान समझते ही नहीं। समझना असल है भाई। और कुरान जो है ये नाजिल हुआ है अमल करने के लिए। किताब अनज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही व लियतज़क्करा उलुल अलबाब। नसीहत हासिल करने के लिए, अमल करने के लिए और उसमें गौर व फिक्र करने के लिए। अगर हम कोई जबान समझते ही नहीं, उसमें क्या गौर व फिक्र करेंगे? गौर व फिक्र करना ये खुद बता रहा है कि हम उस जबान को समझ रहे होंगे तभी हम करेंगे गौर व फिक्र। और नसीहत कब हासिल करेंगे? जब हम उसको समझ रहे होंगे। और समझना जाहिर सी बात है, ये मौकूफ है कि हम उसको सीख रहे हों, उसको हमने अच्छी तरह सीखा हो, हम उसको जानते हो, तभी उसमें गौर व फिक्र करेंगे, तभी हम उसको समझेंगे। इसलिए अरबी जुबान ये दीनी जुबान है। हर मुसलमान को इसको समझना चाहिए, पढ़ना चाहिए। जिसे अपनी मादरी जुबान समझता है, पढ़ता है, बोलता है, लिखता है, वैसे ही अरबी जुबान है। दूसरी जुबानों की तरह इसको नहीं लेना चाहिए। इसके लिए ज़रूरी है कि हम अरबी जुबान में जहाँ एक तरफ ज़्यादा से ज़्यादा अल्फाज माना याद करें, कैटेगरी वाइज अल्फाज माना हम ज़्यादा से ज़्यादा याद करें। कैटेगरी वाइज बोले तो जैसे कि फिल फसली, क्लास रूम में, तो क्लास रूम में कितनी चीज़ें होती हैं इस्तेमाल करने वाली, उन तमाम चीज़ों को सामने रखें, एक जगह हम लिख लें। ये बोर्ड है, ये जो है कुर्सी है, ये टेबल है, ये डेस्क है, ये मेज है, ये कलम है, ये किताब है, ये
बस्ता है, ये तालिब इल्म है, ये उस्ताद है। बहुत सारी चीज़ें क्लास रूम में जो होती हैं, लिखने पढ़ने के जो काम आती हैं, उन सबको एक साथ हम लिख लें उर्दू ज़बान में या इंग्लिश ज़बान में, और फिर जो है उसको हम अरबी ज़बान में याद करें। ये कैटेगरी वाइज है। ऐसे ही हम, जैसे मिसाल के तौर पर एयरपोर्ट, यानी जो अपनी ज़िंदगी में हमें सामना पड़ता है, जिस चीज़ का साबका पड़ता है, उन तमाम चीज़ों को, एयरपोर्ट पे आप गए और एयरपोर्ट पे देखे कौन सी नई चीज़ें हैं वहाँ पे जो और दूसरी जगहों से हट करके है, उन तमाम चीज़ों को आप नोट करें उर्दू में या इंग्लिश में। फिर उसके मद्दे मुकाबिल आप उसको अरबी में लिख लें। वहाँ बहुत सारे एयरपोर्ट पे जाएंगे तो फिल मतार, हम मतार एयरपोर्ट को कहते हैं। एयरपोर्ट में जितनी नई चीज़ें आप सब, ये कैटेगरी वाइज जो है, आप अरबी जुबान को चुनांचे अरबी जुबान क्या, कोई भी जुबान, जितना ही ज्यादा अल्फाज आपको याद होंगे उस जबान के अंदर, उतने ही बोलने में आपको मदद मिलेगी, बोलने में और समझने में। ठीक है, ग्रामर अगर कमजोर है लेकिन अल्फाज आपके पास हैं, तो आप उसको समझ लेंगे, कुछ ना कुछ समझ लेंगे और बोल भी ले जाएंगे। लेकिन अल्फाज अगर आपके पास नहीं है, तो बोलने में भी दुश्वारी होगी और समझने में भी दुश्वारी होगी। ग्रामर और कानून और कायदा तो जानना जरूरी ही है। उसी तरीके से अल्फाज को ज्यादा से ज्यादा याद करना ये भी जरूरी है। और ये किताब जो दुरुसुल लुगाल अरबिया है, ये आप समझ लें कि प्रैक्टिस के लिए, अल्फाज माना के लिए अलग किताबें होती हैं। अल्फाज माना के लिए, जैसे आप जुबान सीख रहे हैं अरबी जुबान, तो उसके लिए कुछ उसूल है। एक उसूल ये है कि आप ज्यादा से ज्यादा उस जबान के अंदर अल्फाज माना याद करें। दूसरा ये है कि आप ग्रामर और कवाइद पढ़ें ज्यादा से ज्यादा। तीसरा ये है कि आप अरबी में लिखी हुई किताबों को पढ़ें, मुताला करें, रीडिंग करें। तो आपने जो ग्रामर याद किया है, आपने जो अल्फाज याद किया है, उनको आप अप्लाई कहाँ करेंगे? इन्हीं किताबों पर करेंगे। तो ये किताब इसीलिए पढ़ी जाती है। इसका मतलब यह है कि आपको अल्फाज माना याद होना चाहिए पहले से, और बहुत सारे अल्फाज माने याद होने चाहिए। इसी तरीके से आपको ग्रामर भी आना चाहिए, तो ग्रामर की किताबें भी आप पढ़ें। ये तीनों चीजों को लेकर के एक साथ चलना होगा हमें, तीनों उसूल को लेकर के। एक तरफ आप ग्रामर की किताबें पढ़ें, जो बुनियादी चीजें हैं, सबसे पहले अमीनुन्नो, अमीन सर्फ वगैरह, किताबुन्नो, किताबुल सर्फ, बहुत सारी ऐसी किताबें हैं। उर्दू में भी मिलेंगी आपको, अरबी में मिलेंगी, अन्नहुल वाज़े, इब्तदाई किताबें जो हैं। अरबी में भी इब्तदाई किताबें हैं और फिर उसके बाद ऊपर की भी किताबें हैं। उर्दू में भी आपको मिल जाएंगी इस तरह से। इसी तरीके से अल्फाज माना कसरत से याद करें। फिर जाहिर सी बात है, आपके पास जब अल्फाज माना हो गए, ग्रामर भी आप पढ़ लिए, तो उसको कहाँ अप्लाई करना? इन्हीं किताबों में, जैसे हम कससुन नबीयीन है, कससुन नबीयीन आपने देखा होगा, मिनहाजुल अरबिया है, और भी बहुत सारे लोगों ने इस तरह की किताबें लिखी हुई हैं, इब्तदाई किताबें। इसी उन्हीं में से ये दुरुसुल लुगा अल अरबिया है। इसका पैटर्न थोड़ा ज्यादा बेहतर है, और हमारे ख्याल इसीलिए इसको शामिल किया गया है। इसके अंदर आपको शुरू में सबक दिखाया जाएगा मुकालमा के तौर पर। आप देखें, ये मुकालमा के अंदाज में, डायलॉग के अंदाज में, दो लोग आपस में बातें कर रहे हैं, गुफ्तगू कर रहे हैं, जिसको हम डायलॉग बोलते हैं, मुकालमा बोलते हैं उर्दू में। इसको अरबी में हेवार बोलते हैं। हेवार, हेवार बैन रजुलैन, दो आदमी के दरमियान मुकालमा हो रहा है। इससे जो है गोया, ये हमें इस सबक से सीख मिलेगी कि हम कैसे आपस में एक दूसरे से बात कर सकते हैं, और वो भी अरबी जुबान में कैसे बात करना चाहिए। हमारी जबान कैसे आदी होगी अरबी जुबान में, खुलेगी, कि हम बात कर सकें। तो ये बात हम जो करेंगे, जाहिर सी बात है हमारे सामने अल्फाज माना होंगे तभी तो बोल पाएंगे। ग्रामर हमारे पास होगा, उसके जो उसूल हैं, कानून है, ग्रामर जिसे कहते हैं, अरबी कवाइद कहते हैं, वो जब हम समझेंगे, मुब्तदा खबर क्या है, फेल फाइल क्या है, और इस तरह के जितने भी जो है उसूल बताए गए हैं, वो हमारे सामने होंगे, तभी हम इस तरीके से बातें
कर पाएंगे। और यहाँ पर जो है बुनियादी बातें हैं और इसी तरीके से इब्तदाई बातें हैं, कोई बहुत ज़्यादा मुश्किल नहीं है। और ये चूंकि दूसरी किताब है, पहली किताब में आप लोगों ने बहुत सी इब्तदाई चीज़ें पढ़ी होंगी, ये थोड़ा सा उसे जो है मुतवस्सित लेवल का कह सकते हैं। वैसे बहुत ज़्यादा मुश्किल तो नहीं, लेकिन मुतवस्सित बहरहाल। न बहुत हल्का है न बहुत मुश्किल है, मुतवस्सित जुमले इसमें हैं कि आप अगर पढ़ते जाएं तो कुछ नहीं तो मफहूम तो समझते जाएंगे, क्योंकि अल्फाज बहुत ज़्यादा मुश्किल इस्तेमाल नहीं है। रोज़मर्रा के जो अल्फाज हैं और आमतौर से जो आप जानते होंगे, उन्हीं अल्फाज को इन्होंने इस्तेमाल किया है। तो शायद कि आप समझ गए होंगे कि मैं अब तक क्या कह रहा था। अगर कोई नहीं समझ पाया है तो पूछ सकता है कि मैं अब तक क्या कह रहा था। समझ गए आप सब लोग? यानी अरबी जुबान की मैं अहमियत बता रहा था कि हमें क्या क्या लेके साथ में चलना होगा, तो हम समझ पाएंगे। और ये हमारे सामने एक पैटर्न है, पहला सबक। जी। जी शेख। जी शेख। जी शेख, अल्हम्दुलिल्लाह। इसकी शेख एक शरह भी आती है, शायद उसमें ग्रामर का रूल होगा, वो इंशाल्लाह देख के आपको भेजेंगे, वो भी आप ऐड कर सकते हैं पढ़ने के लिए। जी अ, जी। शेख, क्या एक सवाल पूछ सकती हूँ? आप पूछिए। आपने कहा कि वोकैबलरी सीखने के लिए अलग से बुक्स होती हैं अरबी सीखने के लिए। हाँ। तो आपके जहन में अगर कोई नाम हो किताब हाँ, का एक जो वो। मशहूर है, मैंने भी उस पर काम किया है। उसका नाम है अल बुलगा। ठीक है। ओके। उसको क्या बोलते हैं? अल बुलगा फी मुफरदातिल लुगा। हाँ, खरदात। अल बुलगा। ये किताब का नाम है। हाँ, जी। प्लास्टिक। ये किताब मिल जाएगी कहीं भी मकतबा में जहाँ अरबी किताबें मिलती हैं, मिनहाजुल अरबिया वगैरह, दुरुसुल दुरुसुल लुगा, मिनहाजुल अरबिया, बाकुरतुल अदब, वहां पर ये किताब मिल जाएगी। इसी तरीके से बाकुरतुल अदब जो मैंने नाम लिया, हाँ, ये भी अल्फाज माना ही पे किताब। लेकिन दोनों में फर्क ये है, बाकुरतुल अदब में और ये अल बुलगा में, दोनों में थोड़ा फर्क है। ये जो है मतलब पुराने पैटर्न पे लिखी हुई किताब है बाकुरतुल अदब। और ये जो है अल बुलगा, ये नए पैटर्न पे है। इसमें जो मैं बता रहा था अभी कि कैटेगरी वाइज चीजें, तो इसमें कैटेगरी वाइज चीजें लिखी हुई हैं। हाँ, और तकरीबन 1,500 अल्फाज माना है इसमें। तो जदीद तर्ज पर तो ये बेहतर किताब है। पतली सी है, कोई बहुत ज्यादा बड़ी नहीं है। तो ये किताब आप जो है अगर लें तो हमारे ख्याल काफी होगा। और 1,500 अल्फाज है, कम नहीं है, बहुत है। वैसे तो मैं समझता हूँ कि 5,000 कम से कम किसी भी जुबान में समझने के लिए और बोलने के लिए आपके पास 5,000 अल्फाज होना चाहिए। और इसमें वोकाबुलरी के लिए से आपने कहा तो डिक्शनरी तो सबसे बेहतर है। तो इसमें जो अहम चीज है, एक तो ये क्या कहते हैं, अलबुल्गा होना चाहिए आपके पास, तो बहुत बेहतर है। इसी तरीके से बाकूरा भी आप ले लें तो एक तो बुल्गा हो गया, बाकूरा भी अगर ले लें तो बहुत अच्छा है। इसके लिए जो है डिक्शनरियाँ जो है, डिक्शनरी रखना हर तालिब इल्म के लिए ज़रूरी है। डिक्शनरी बड़ी बड़ी होती है, लेकिन कम से कम जो है एक आपको मिलेगा कामूसुल जदीद। क्या? अल कामूस खामूसुल जदीद। जदीद। इसी तरीके से अल कामूस जो है इस्तिलाही, तो कामूसुल इस्तिलाही, अल कामूसुल जदीद, ये उर्दू अरबी में ये इस्तिलाही में जो अल्फाज जो होते हैं ना, फ्रेजल टाइप के जो अल्फाज होते हैं, तो हाँ। वो सब इसमें मिल जाएगा आसानी से, जो मौजूदा दौर में इस्तेमाल होते हैं। हाँ, तो उसका जो है बेहतर यहाँ पे तो अलकामुसुल जदीद, अलकामुसुल इस्तिलाही, इसी तरीके से डिक्शनरी होना चाहिए आपके पास।
الموجم الوسیط. الموجم الوسيط. ہاں، الموجم الوسیط جو ہے یہ بہت بہتر ہے، یہ موجودہ زمانے کی ہے. احمد حسن زیات اور کئی لوگوں نے باقاعدہ مل کر اس کتاب کو لکھا. یہ 2 جلد میں ہے. یہ اردو میں جو ترجمہ ہے کتاب دیکھا ہوگا آپ نے، اس کا کیا نام ہے جو عربی میں ڈکشنری مشہور ہے اس وقت جو ہے؟ مصباح اللغات بھی ایک شک. مصباح اللغات، صحیح کہا آپ نے. ہاں، مصباح اللغات جو مشہور عربی ڈکشنری ہے وہ اسی کا ترجمہ ہے، المعجم الوسیط کا. تو معجم الوسیط جو ہے یہ عربی ٹو عربی ہے. تو اسی کو انہوں اور نے عربی سے اردو کر دیا. ہاں، مصباح اللغات. لیکن مصباح مصباح ال- اللغات اور اس میں فرق یہ ہے کہ معجم الوسیط کے اندر آپ کو جو جدید چیزیں ہیں تو تصویریں بھی مل جائیں گی، لیکن اس میں تصویر وغیرہ نہیں استعمال کیا گیا. المعجم الوسیط میں تصویریں بھی مل جائیں گی. تو اس کو عربی ٹو عربی پڑھیں گے تو زیادہ اچھا لگے گا. ہاں، انشاء اس میں مزید عربی آپ کو سمجھ میں آئے گی. تو ڈکشنری رکھنا ضروری ہے. تو ایک تو الفاظ زیادہ سے زیادہ آپ کو سمجھ میں آئے. جیسے آپ اردو پڑھ رہے ہیں، آپ کو عربی اگر شوق ہے تو اردو کو اس کو عربی بنانا. ہاں، تو عربی بنانے کے لیے جائز بات الفاظ مانا بار بار آپ کو دیکھنا پڑے گا. تو اس کے لیے آپ کو ڈکشنری دیکھنا ضروری ہے. ہاں، ڈکشنری کے بغیر کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ہر چیز یہ باقوت الادب اور کیا کہتے ہیں البلغہ کے اندر سب چیز نہیں مل جائے گی آپ کو. اس کے لیے آپ کو ڈکشنری دیکھنا ہی پڑے گا. ٹھیک ہے. بہت شکریہ شیخ. ٹھیک ہے. اور کوئی کسی کے پاس سوال ہے جو ابھی میں نے تمہید کے طور پر باتیں کہی ہیں اس تعلق سے؟ چلیے آتے ہیں اس سبق پر. ہاں، الدرس الاول، پہلا سبق. اس میں دیکھیے مکالمہ کی شکل میں، جیسا میں نے بتایا کہ 2 لوگوں کا مکالمہ ہے، ایک استاذ اور ایک شاگرد. شاگرد کا نام عاصم ہے. وہ آتا ہے کلاس میں، سلام کرتا ہے اور کہتا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. استاد یعنی مدرس نے جواب دیا وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اب دیکھیے اس کے بعد یعنی آپ کو جو ہے مکالمہ عربی زبان میں، جیسے آپ کہیں گئے بات کر رہے ہیں تو یہ آپ کو جو ہے پیٹرن سکھا رہا ہے کہ عربی میں آپ کیسے بولیں گے. کسی سے گفتگو کرنا ہے، استاد سے گفتگو کرنا ہے یا کسی بھی سے کہیں آپ گئے تو کیسے آپ بات شروع کریں گے آپس میں. سب سے پہلے جو ہے آپ نے سلام کیا، آپ کو جواب ملا. اب اس کے بعد دیکھیے جو ہے دوبارہ حاسم نے کیا سوال کیا. ہاں، کیف حالک یا استاذ لعلک بخیر. کیف حالک یا استاذ لعلک بخیر. کیا مطلب اس کا؟ کیف حالک یا استاد. ہوا آپ کیسے ہیں او استاد. امید ہے کہ آپ ٹھیک ہوں گے. لعلک امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے. ہاں، تو یہاں آپ دیکھیں کیف حالک یا استاذ، اتنا کہہ کر کے خاموش ہو جانا چاہیے تھا. اب استاذ خود ہی بتاتا بھائی. لیکن یہ جو ہے طرز تکلم اور آداب کلام کا ایک جو ہے اسلوب ہے، لعلک بخیر. پہلے ہی آپ نے گویا ساتھ میں کہہ دیا اپنی بات کو بڑھانے کے لیے. ہاں، تو یہ جو ہے زیادہ بہتر ہے. اس طرح کے جملے آپ کہہ دیں لعلک بخیر، ارجو ان تکون بخیر وعافیہ. ہاں، تو اس طرح کے جملے لعلک اے ارجو کا، یہ بھی جملہ بولتے ہیں. ہاں، ارجو کا. معنی وہی ہے. ہاں، معنی ارجو کا. وہی سیم ہے. ہاں، اب یہ فعل ہے. اب یہ سمجھیے کہ فعل کے معنی میں ہے. ہاں، کیونکہ لعلہ جو ہے ترجی کے معنی میں ہوتا ہے. اب اس کے بعد دیکھیے مدرس نے کیا جواب دیا. الحمدللہ.
वकैफ हालुका अंत या हासिम। फिर उस्ताद ने भी सवाल किया कि हासिम तुम्हारा क्या हाल है। अना उहिब्बुका कसीरन या हासिम। और भी जुमला बढ़ा रहा है, उस्ताद जुमला बढ़ा रहा है। अल्हम्दुलिल्लाह तो जवाब दे दिया। उसके बाद कैफ हालुका या अंत या हासिम, अना उहिब्बुका कसीरन या हासिम। ये सारे जो जुमले हैं ना, छोटे छोटे पैटर्न के हैं। और ये जुमले ऐसे हैं कि इन्हें ऐसे ही याद कर लेना चाहिए। आपको जैसे किसी से बात कर रहे हैं, सिर्फ नाम को हटाना रहेगा बस। अस्मा जो आते हैं बीच में, आलाम आते हैं, उन्हीं को हटाना रहेगा, बाकी सब ये याद करने वाले जुमले हैं। ये नाम को हटा के यहाँ किसी दूसरे का नाम रखना होगा। किसी का नाम मिसाल के तौर अहमद है, आपको हासिम नहीं, वहाँ अहमद लिख देना है या कह देना है, बोल देना है। यहाँ इस नाम को हटा करके यहाँ पे क्या नाम है, अगर अहमद से आप बात कर रहे हैं तो अहमद डाल देंगे, बाकी सारी चीजें वही। ये मुकालमे जो होते हैं, ये ऐसे होते हैं कि इनको ऐसे ही याद कर लिया जाता है। इसमें सिर्फ नाम, तारीख, जगह, ये सब सिर्फ बदलना रहता है, बाकी चीजें सब वही रहती है सेम। इन्नका तालिबुन ज़कियुन व मुज्तहिदुन व ज़ू खुलुक़। तो ये है जिस अंदाज में हासिम ने सवाल किया, खर खैरियत पूछा, तो उसी हिसाब से देखिए उस्ताद ने जवाब भी दिया, अपनी मोहब्बत का इजहार किया, और उसके बाद उसकी तारीफें भी की। हमने जवाब दिया, उसने भी खैर खैरियत पूछी, उसके बाद अपनी मोहब्बत का इजहार किया, ना वही बुका कसीरन या हासिब। अब ये जो है उसकी तारीफें कर रहा है। इनका तालिब ज़की व मुज्तहिदुन व ज़ू खुलुक़। ठीक है, तो आप यहाँ देख रहे हैं इन्नका तालिबुन ज़कीयुन। ये जो है इन्नका तालिबुन, क्या है ये, इतना है। अब उसके बाद ये ज़कीयुन व मुज्तहिदुन व ज़ू खुलुक़, ये सब आप देखेंगे तो ये सब क्या है, ये तालिब के लिए सिफत है। सिफात है। ये सारे जो हैं, ये सारे सिफात हैं तालिब के लिए। ठीक है। जकी माने क्या होता है, इंटेलिजेंट। रहीम। होनहार, इंटेलिजेंट, मुजतहिद, मेहनती, मेहनत। जू खुलुक। अच्छे अखलाक वाला। हाँ, यानी अखलाकमंद। जू मतलब साहिब। हाँ, ऐ साहिब खुलुकिन, तो दोनों एक ही माने में। अक्लमंद। अक्लमंद नहीं नहीं नहीं, अखलाकमंद। खुलुक जू से एक जमा है। अखलाकमंद, हाँ। खुलुक जमा है, तो जो अखलाक हो गया, उर्दू में अखलाक बोलते हैं ना, अखलाकमंद, जिसे उर्दू में बोलते हैं अखलाकमंद। बाखला। ठीक है। एक मिनट। तो ये उस्ताद ने उसकी तारीफ की है। उसके बाद जो है एक सवाल आखिर में कर रहा है। पहले तारीफ की, इन्नका तालिबुन ज़कियुन। इन्ना जो है वो भी ताकीद के साथ। इन्ना ये क्या अमल करता है, और ये इसका ताल्लुक किससे है। हुरूफ मुशब्बह बिल फेल सुना होगा आपने नाम, इसका क्या अमल है। इन्ना अपने इस्म को नसब देता है और खबर को रफा देता है। हाँ, इसका मतलब जो काफ जो जमीर है, ये उसका इस्म है, और तालिबुन जो है उसकी खबर है। इन्नका तालिबुन, हाँ, कि तुम एक तालिबे इल्म हो, जो कि चालाक हो, ज़हीन हो, मेहनती हो, और अखलाकमंद हो। ये तुम अच्छे अखलाक वाले हो। ये सारे जो है इसके सिफात हैं। खबर है, ये खबर की सारे खबर की सिफतें आ सकती हैं कही है। हाँ, कोई मसला नहीं। वाव के साथ भी और बगैर वाव के भी आता है। तो ये तारीफ करने के बाद अब उस्ताद जो से सवाल कर रहा है, क्या सवाल कर रहा है, ये क्या लिखा हुआ है, अमीन। ये क्या है, हमजा पे जबर रहेगा, और ये मीन है ये असल में। अमीन, अमीन पाकिस्तान,
انت ام من الہند یا حاسم. یہ جو ہے سوال کا ایک پیٹرن ہے. ہاں، سوال ایسا کر سکتا تھا استاد کہ هل انت من پاکستان ام من الہند، یا ایسا بھی کہہ سکتا تھا هل انت پاکستانی ام ہندی. لیکن یہ ایک الگ پیٹرن ہے سوال کا، یہ الگ پیٹرن ہے. ہاں، بہرحال اس کو پہلے ہم ختم کر دیتے ہیں. ایک منٹ. ختم نہیں ہو رہا. تھوڑا تھوڑا کر کے کریے. ٹھیک ہے. میں اصل میں یہ پیٹرن دکھا رہا ہوں. ہاں، یہ جو سوال ہے امن پاکستان انت ام من الہند یا حاسم، یہ ایک پیٹرن ہو گیا. یہ سوال یہ کر رہا ہے استاذ کہ تم پاکستان سے ہو یا ہندوستان سے ہو اے حاسم. تو یہ پیٹرن ہمیں یاد ہونا چاہیے، یہ نیا پیٹرن ہے سوال کا. اس کے علاوہ جو عام ہے، مشہور ہے، استاد پوچھ سکتا تھا هل انت پاکستانی، کیا پوچھ سکتا تھا؟ هل انت پاکستانی پاکستانی ام ہندی ام ہندی ہندی. ام ہندی. یہ سوال کر سکتا تھا کہ تم پاکستانی ہو یا ہندی ہو. اسی طریقے سے ایک پیٹرن میں نے اور بتایا تھا. کیا بتایا تھا؟ هل انت پاکستانی ام ہندی. هل أنت من باکستان ام من الهند؟ ہاں، وہ بھی صحیح ہے، حل کے ذریعے سے کہہ سکتے ہیں. ارے هل انت من پاکستان ام من الہندی، وہ بھی صحیح ہے. شیخ انتا بھی آ سکتا ہے. انت من پاکستان، ہاں وہ بھی. جی شیخ. جسے حل انتا کہے ہیں تو حل کی جگہ پہ حمزہ بھی لا سکتے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے. قانونی حساب سے صحیح ہے، گرچہ وہ بلاغہ کے حساب سے اس میں جو ہے دوسرے مسائل ہیں، وہ بلاغہ میں سے پڑھایا جاتا ہے کہاں جو ہے حمزہ آئے گا کہاں حل آئے گا. لیکن وہ سوال اپنی جگہ پہ صحیح ہے. لیکن یہ والا جو ہے ایک نیا طرز ہے استاد نے جو استعمال کیا ہے، امن پاکستان انت ام من الہند یا حاسم. ٹھیک ہے. اور یہ جو ہے یا حاسم کا استعمال جو ہے اس نے لاسٹ ملایا، حالانکہ یہ پہلے ہونا چاہیے تھا یا حاسم. یہ ندا اور منادا جو ہے یہ دونوں پہلے آنا چاہیے تھا. ہاں، اب اس کو دیکھیے، ایک طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں قرآنی پیٹرن ہے یہ. ہاں، جیسے کہ قرآن میں حضرت ابراہیم کے لیے استعمال کیا گیا جملہ کیا ہے؟ انت فعلت، انت فعلت یا ابراہیم. اس طرح سے کوئی، وہ جو قوم نے آپ سے سوال کیا تھا نا کہ یہ بتوں کو جو توڑنے کا کام ہے ابراہیم کا، تم نے یہ کیا ہے؟ تو یا ابراہیم جو ہے وہ جو ہے بعد میں لفظ آیا ہوا ہے. اس کا حق ہے کہ پہلے ہو، لیکن ایسا کیوں لایا جاتا ہے؟ اس کی اہمیت کو بتلانے کے لیے. یہاں ایک چیز اور ہے، یہ جو پاکستان ہے
من من इससे पाकिस्तान से पहले मिन हरफ जर है, तो मिन हरफ जर है तो इसको मजरूर होना चाहिए, तो ये नून पर फतहा क्यों? ममनू मिन सर्फ है। ममनू मिन सर्फ। हाँ, तो ये गैर मुंसरिफ है। पाकिस्तान जो है लफ्ज गैर मुंसरिफ है। इस बुनियाद पर इस पर जो है फतहा है, क्योंकि ये जो है ये इस हालत में ये जर की अलामत है। हालत जर और हालत नसब दोनों में फतहा जो है उस फतहा। अलामत होती है गैर। ठीक है, इसका मतलब जो है आप लोग ग्रामर पढ़े हो। हाँ, तो जाहिर सी बात है दोनों लेके चलना पड़ेगा, और दोनों मजबूत होना चाहिए, अल्फाज माना भी हो और ग्रामर भी हो। हाँ, अब यहाँ पर मैं एक सवाल और कर सकता हूँ, देखता हूँ कि लेवल क्या है ग्रामर का आप लोगों का, कवाइद का। कि ठीक है, ये गैर मुंसरिफ है, तो गैर मुंसरिफ होने के लिए दो शर्तें, कोई ना कोई दो अलामतें उसकी होनी चाहिए गैर मुंसरिफ की। इसमें कौन सी दो अलामतें हैं? ये सिटी का नाम है, और इससे पहले अल दाखिल नहीं हुआ, क्योंकि अल हिंदी के लिए कसरा आ गया, क्योंकि अल दाखिल हुआ था। कोई दूसरा बताएगा? अजमी लफ्ज होने की वजह से। हाँ, और दूसरा? पहला तो आलम है, हाँ, पहला आलम है इसलिए कि मुल्क का नाम है, ठीक है। और दूसरा जो है अजमी है, यानी उजमा है ये, ठीक है। आखिर में अलिफ अलिफ नून आ रहा है शेख। अलिफ नून मतलब? पाकिस्ताना जो। अच्छा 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 अच्छा। नहीं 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 नहीं, वो जो अलिफ नून है वो फालान के वजन पे होना, जैसे सलमान है, उस्मान है। हाँ, वो जो है उसको अलिफ नून जायदान बोलते हैं क्या? अलिफ नून जायदान इसको नहीं बोलेंगे, ये फालान के वजन पे नहीं है। ये फा, ये देखिए बा है, अलिफ अलग है। पाकिस्तान फालान के वजन पे नहीं है। और पहली चीज ये उजमा है, ठीक है, उजमा पे वो कानून लागू नहीं हुआ। अलिफ नून जायदान अगर है तो वो खुद जो है दो सबब के कायम मुकाम होता है। पहली चीज ये अलम है, क्योंकि ये जगह का नाम है, मुल्क का नाम है, और दूसरा उजमा है, ठीक है। सर ये उस उज़्मा क्या है सर, आप जो बता रहे हैं? उजमा वही जो उन्होंने कहा अजमी है, यानी मतलब अरबी लफ्ज नहीं है। तो कोई अच्छा। अजमी लफ्ज अगर अरबी में इस्तेमाल होता है तो वो गैर मुंसरिफ होने की एक गोया सबब उसके अंदर आ गई। अब उसके तो अंदर उस ये, पे फतहा आएगा? अगर वो आलम हो जाए, अगर वो आलम के तौर पर इस्तेमाल हो अजमी लफ्ज, तो वो गैर मुंसरिफ ही होगा। जैसे इब्राहिम खुद जो है, इब्राहिम जो है ये इब्राहिम भी अजमी लफ्ज है। इस तरह से अरबी जुबान में बहुत सारे अल्फाज अजमी हैं और उनको अरबी में इस्तेमाल किया गया है। हाँ, मिसाल के तौर पर क्या है, इस्तबरक। इस्तबरक कुरान में आया हुआ है, सुंदुस इस कुरान में आया हुआ है। तो इस्तबरक है, सुंदुस है, ये सब क्या है, ये सब अजमी लफ्ज है और ये सब नाम है। हाँ, इसलिए ये क्या है, गैर मुख्तलिफ है। ऐसे बहुत सारे अल्फाज जो अजमी हैं और अलम के तौर पर इस्तेमाल हुए हैं, तो वो क्या है, वो गैर मुnsरिफ है, ठीक है। ठीक है। उसके बाद देखिए, इन्नी मिनल हिंद, जब उस्ताद ने पूछा कि भाई कहाँ से हो तुम, तो उसने ताकीद के साथ कहा हासिम ने कि मैं हिंदुस्तान से हूँ। इन्नी मिनल हिंदी। अब इन्नी के अंदर आप देखें, ये जो या है, ये क्या है या? मुतकल्लिम किया है। मुतकल्लिम की या है, इन्ना के लिए क्या है ये? ये इन्ना का खबर इस। इस ये इन्ना का इस्म है। हाँ,
ये जो या मुतकल्लिम है यही इन्ना का इस्म है, और इसकी खबर कहाँ गई? मिनल हिंदी। ये जो इसकी खबर है जार मजरूर। खबर इन्ना। हाँ। उसके बाद मुदर्रिस ने फिर कहा, व ज़मीलुका अल्लज़ी खरज मअका अलआन मिनल फ़स्ल अहुव अयज़म मिनल हिंदी। तुम्हारा साथी, जमील का मतलब क्या होता है? साथी। और जमील आमतौर से जो इस्तेमाल करते हैं ना, ये वक्ती तौर पर साथ में रहने वालों को, जैसे आप जा रहे हैं सफर में कोई रास्ते में साथी आपको मिल गया पहचान का, वो सफर तक आपका साथी रहा, आपके साथ बातें करते हुए गया, अपनायत के साथ आप लोग रहे, लेकिन वो सिर्फ सफर तक है। सफर खत्म हो गया, आप उतर गए, खत्म, उसकी दोस्ती खत्म। इसी तरीके से आप कहीं पढ़ने गए, एक क्लास में कोई लड़का आपके आ गया, वो वक्ती तौर पर आया है, पहले से आप नहीं जानते थे, उस क्लास में वो भी दाखिला लेने के लिए आ गया, तो वो आपका क्या हो गया? साथी, क्लास का साथी हो गया। आप कहीं गए हैं कमाने के लिए किसी शहर में, कहीं गए किसी बिल्डिंग में या कहीं पे किराए पे जगह लेने के लिए, तो आप अकेले नहीं रहना चाहते हैं, कुछ और लोगों के साथ मिल करके। ऐसे जो है कमरे मिलते हैं कि दो चार लोग मिलके रहते हैं, तो अब उस रूम में जितने लोग रहेंगे वो आपके कौन होंगे? रूममेट हो गए, क्लास, कमरे के साथी हो गए। तो ऐसे जो उमूरी तौर पर आप कह लें, जो साथी होते हैं ना, दोस्त होते हैं, उनको जमील कहा जाता है। जमील, जिसकी जमा जो है क्या आती है? जुमला। जुमला ओ। जुमला आती है, हाँ। इसकी जमा जो है जुमला आती है, जमील की जमा जुमला आती है। अब देखिए यहाँ फसल का लफ्ज इस्तेमाल हुआ है, जमीलों का मिनल फसली। फसल का मतलब ये हुआ, यहाँ पे देखिए सदीक का लफ्ज नहीं लाया, मुनासिब नहीं है। सदीक माने दोस्त होता है, तो सदीक मतलब दोस्त यानी मुतलक दोस्त, आम दोस्त को बोलते हैं जो आपका साथी हो, तो उसके लिए आता है ये। लेकिन जमील जो है ये आरजी दोस्त जो बन जाते हैं, जिसको आप रूममेट, क्लासमेट, इस तरह के अल्फाज इस्तेमाल करते हैं, हाँ, उनके लिए जो है जमील का लफ्ज आता है, ये मैं कहना चाहता हूँ। उसके बाद आपने वो स्कूल छोड़ दिया या क्लास से वो चला गया, वो खत्म मामला, कहाँ गया कहाँ नहीं है। लेकिन जो सदीक होता है, दोस्त होता है, वो रहता है हमेशा साथ में, चाहे क्लास में पढ़े ना पढ़े या कहीं भी हो वो आपका दोस्त होता है, साथी होता है। कह रहे हैं कि जो अभी क्लास से निकला है आपका साथी, उसका ताल्लुक कहाँ से है? वो ज़मीलुका अल्लज़ी खरज मअका अलआन मिनल फ़स्ल, अभी इस वक्त जो क्लास से निकला है। फसल का मतलब क्या होता है? क्लासरूम। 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 इसकी जमा क्या आती है? उसूल। फसूल। उसूल। उसूल। तो उसूल। फसल की जमा उसूल। उसूल। इसमें एक चीज और है, खरजा। खरजा अगर हम कहें कि इसकी लुग़वी तशरीह क्या होगी, इशरहा जिल कलिमा शरहन लुग़वियन, इस इखवान। कलिमे की लुग़वी तशरीह करो, तो उसकी लुग़वी तशरीह क्या होगी? फ़िअलुन मादियुन। इसमें देखिए, लुग़वी तशरीह जब कहते हैं किसी कलमे की लुग़वी तशरीह के लिए, हाँ, तो लुग़वी तशरीह के लिए मैं जो है बता देता हूँ बाद में। लुग़वी तशरीह जब हम कहते हैं ना, इसराइल कलिमात,
इसराइल कलिमाती शरहन लुगविया। ठीक है, अभी से वो खराजा था। पहले फेल ले आते, इसमें ले आते। अशम्स, ऐसे ही एक लफ्ज है काने। खराजा। जब हम लुग़वी तशरीह कहते हैं तो कलिमात की लुग़वी तशरीह करना, अरबी ज़ुबान में कलिमात ही असल होते हैं। ये बहुत ही ध्यान से सुनना। ये बात आगे एक बार बता दूंगा, फिर उसी तरह जहन में रखना इसको। तो कलिमात जो होते हैं वो क्या है? इस्म फेल हर्फ। तीन ही तरह के होते हैं कलिमात, जितने भी अरबी ज़ुबान में इस्तेमाल होते हैं। कितनी बड़ा पैराग्राफ हो, कुछ भी हो, पूरी किताब हो, पूरी किताब में आपको तीन चीजें मिलेंगी। या तो वो इस्म होगा, या फेल होगा, या हर्फ होगा। ठीक है। जी जहां शेख। जहां तक हर्फ का ताल्लुक है, तो ये हर्फ की लोगों शरह कोई पूछता उछता नहीं है। तो हर्फ तो निकल गया। हमारे सामने दो चीजें बची। दो कौन है? इस्म और फेल है। क्या है? इस्म और फेल। इस्म और फेल है। तो इस्म जो है वो दो तरह से होता है। एक है जामिद, और दूसरा जो है मुतसर्रिफ। ठीक है। एक जामिद है और दूसरा जो है मुतसर्रिफ है। अब देखिए, शम्स जो है ये जामिद है, और काने जो है ये मुतसर्रिफ है। पहले हम इसम पर बहस कर लेते हैं। अगर जिस कलमे को पूछा गया है वो उसका ताल्लुक इसम से हो, तो आप देखेंगे वो इसम या तो जामिद होगा या मुतसर्रिफ होगा। इसमें जामिद समझते हैं। इसमें जामिद समझने के लिए हमें मुतसर्रिफ को याद करना पड़ेगा। अरे ये सब कहाँ भाग गए? मुतसर्रिफ को हमें देखना पड़ेगा। तो अस्माए मुतसर्रिफा कुल सात है, मालूम है। अस्माए मुतसर्रफा हमें याद कर लेना है। उसके अलावा जितने अस्माए सब जामिद हैं। अस्माए मुश्तका भी बोलते हैं शेख। हाँ, अस्माए मुश्तक्का भी उसी को बोलते हैं। तो अस्माए जो मुश्तक्का हैं, जैसे इस्म फाइल है, इस्म मफूल है, सेगे मुबालगा है, इस्म तफजील है, इस्म आला है। ठीक है। तो ये जो अस्माए मुश्तक्का हैं, ये हमें याद कर लेना है। साथ हैं उसके अलावा अस्माए जामिदा हैं। जैसे शम्स है, अलकमर है, अलबैत है, अल असद है। ये सारे अल्फाज क्या हैं? जामिद हैं। जामिद। तो या तो वो इस्म जामिद होगा, या वो इस्म मुतसर्रिफ होगा, या मुश्तक होगा। ठीक है। जी शेख। तो अगर वो इस्म हम देख रहे हैं कि वो जामिद है, अशम्स है, अलकमर है, अलबैत है, अद्दार है, अल इबिल है, बहुत सारे अल्फाज हैं। ठीक है। अल कुर्सी है, अल किताब है। जो मेरे सामने सब दिख रहा है वो मैं देख देख करके बोल रहा हूँ। हाँ, अलबाब है, अलमिरवाहा है, ऊपर जो चल रहा है। आप अपने इर्द गिर्द में अक्सरियत जो चीजें देखोगे ना, वो जामिद सब होगा। क्या होगा सब? जामिद। सब जामिद होगा। इसीलिए कहते हैं कि अस्माए मुश्तक्का को याद कर लो, बाकी सब जामिद हैं। ठीक है। जी अस्माए शेख। मुश्तक्का आपको मालूम है, तो उसके अलावा बाकी सब जामिद होगा। तो अगर आपसे किसी ने पूछा है लुग़वी तशरीह के लिए, और वो कलिमा जो है इस्म है,
تو اسم میں اگر وہ جامد ہے تو جامد میں صرف ایک چیز مطلوب ہوتی ہے بس. پہلے تو نام لکھنا ہوگا، معنی لکھنا ہوگا. معنی تو مطلب ہر ایک میں مطلوب ہے، معنی کو میں چھوڑ رہا ہوں، معنی تو لکھنا ہی رہے گا. اس کے علاوہ لغوی تشریح میں اگر وہ اس میں جامد ہے تو صرف ایک چیز مطلوب ہے، اور وہ کیا ہے؟ واحد جمع. اس کو ہم واحد جمع کہتے ہیں. کیا بولتے ہیں؟ واحد جمع. ہاں. آپ معنی بتانے کے بعد آپ کو واحد جمع لکھنا ہوگا. یعنی اگر وہ اس میں جامد واحد ہے تو اس کی جمع لکھ دو. جیسے شمس ہے تو اس کی جمع جو ہے شموس. شمس ہے تو اس کی جمع شموس. شموس. اب مثال کے طور پر اگر اقمار رہتا تو اس کا معنی پہلے بتا دو کہ اقمار معنی کیا ہوتا ہے؟ چاند ہوتا ہے. یہ جمع ہے، اس کی واحد کیا رہے گی؟ قمر. تو اگر واحد ہے تو جمع لے آؤ، جمع ہے تو واحد بتا دو. تو اس میں جامد اگر ہے تو صرف ایک چیز مطلوب ہے، وہ کیا ہے؟ واحد جمع. معنی کے بعد معنی کو مطلب تو لکھنا ہی ہے، معنی کو چھوڑ کر کے جو چیز مطلوب ہے وہ کیا ہے؟ اس میں جامد ہے تو صرف ایک چیز آپ کو بتانا ہے، واحد جمع. واحد جمع کا مطلب یہ ہے کہ اگر واحد ہے وہ اسم جامد تو آپ جمع بتا دو، اور اگر جمع ہے تو آپ واحد بتا دو. ٹھیک ہے. جی شیخ. اگر اس میں مشتق ہے تو اس کے اندر آپ کو دو چیزیں بتانا ہے معنی کے بعد. دو چیزیں کون سی ہے؟ ایک جو ہے اس کا صیغہ بتانا ہے، اس کی نوعیت بتانا ہے، اور دوسرا جو ہے اس کا صیغہ بتانا ہے. جیسے مثال کے طور پر نوعیت کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ نوعیت مانے قسم ہے. یعنی آپ کو یہ بتانا ہے کہ وہ اس میں مشتق آپ کہہ رہے ہو تو اس میں مشتق کی کون سی قسم ہے. تو یہ کانے جو ہے یہ کیا ہے؟ نمبر ایک جو بتاؤ کیا؟ اسم فاعل. کیا کہو گے؟ اسم فاعل. اس میں فائد ہاں. کانے مانے صبر کرنے والا، قناعت کرنے والا. تو وہ کیا ہے؟ وہ اس کی اس میں مشتق ہے. اگر وہ مشتق ہے تو اس کی کون سی قسم ہے؟ اسم فاعل ہے. تو آپ کو اس کی نوعیت بتانا ہے، اسم فاعل. اور دوسرا صیغہ بتانا ہے. یہ کون سا صیغہ ہے؟ واحد مذکر ہے. کیا ہے؟ واحد مذکر. واحد مذکر واحد مذکر. یہ جو ہے مشتق کے 6 صیغے ہوتے ہیں: واحد مذکر، تثنیہ مذکر، جمع مذکر. واحد مؤنث، تثنیہ مؤنث، جمع مؤنث. یہ 6 صیغے ہوتے ہیں، اتنا معلوم ہونا. ایک جو ہے فعل کے، چاہے ماضی ہو یا مضارع ہو، اس کے جو ہے 14 صیغے ہوتے ہیں. وہ 14 صیغے الگ ہیں، وہ فعل کے. ٹھیک ہے. یہ اس میں مشتق کے 6 صیغے ہوتے ہیں، وہ 14 صیغے اس کے الگ ہیں. اس میں جو ہے واحد مذکر، واحد مؤنث، واحد متکلم وغیرہ کے علاوہ جو ہے اس میں غائب، مخاطب اور متکلم وغیرہ کا بھی پیٹرن رہتا ہے. اس میں وہ سب نہیں رہتا ہے. اس میں جو ہے واحد مذکر، تثنیہ مذکر، جمع مذکر. قانع، قانعون، قانعانی، قانعون. ٹھیک ہے. واحد مؤنث، تثنیہ مؤنث، جمع مؤنث. قانعۃ، قانعتان، قانعات. علی وزن مسلمۃ، مسلمتان، مسلمات. مسلمات. ہاں. تو اس میں جو ہے اگر اسم جو ہے وہ مشتق ہے تو کیا بتانا ہے آپ کو؟ دو دو چیز چیز. بتانا ضروری ہے: نوعیت اور صیغہ. صیغہ. نوعیت نوعیت. یہ کہ وہ اس میں مشتق جو ہے، ہاں، وہ اس میں مشتق ہے کیا؟ اسم فاعل ہے، اسم مفعول ہے، کیا ہے؟ تو کیا ہوتا؟ قلم چھونے کی وجہ سے. ہاں. ٹھیک ہے. اور دوسرا صیغہ. اب اس کے بعد آتے ہیں فعل کے بارے میں. اگر فعل ہے، اسم کے بارے میں سمجھ میں آ گیا؟ اس کو میں کاٹ دیتا ہوں. شیخ اس میں موصول بھی اس میں چاہتا کیا شیخ کیٹیگری؟ کیا؟ اس میں موصول بھی یہ کیٹیگری میں آتا کیا شیخ؟ نہیں نہیں نہیں. اس میں موصول وصول وہ نہیں آئے گا. اس میں جامد، اس میں مشتق. ہاں. اس میں موصول ہے، اس میں استفہام ہے، وہ ساری چیزیں الگ ہیں.
اور اس کا کوئی جو ہے لغوی شرح نہیں پوچھتا ہے، ٹھیک ہے، الذی کے بارے میں کوئی نہیں لغوی شرح پوچھتا ہے، الذی کے بارے میں لغوی شرح نہیں کوئی پوچھے گا۔ جی شیخ۔ تو اسم کے بارے میں آپ نے سمجھ لیا، دیکھو حرف کے بارے میں کوئی نہیں پوچھتا ہے، ٹھیک ہے، بچا اسم اور فعل۔ اسم کو دیکھیں گے کہ وہ اسم کی کون سی قسم ہے، اس میں جامد ہے یا مشتق ہے۔ اس میں اگر جامد ہے تو اس میں معنی کے بعد آپ کو صرف ایک چیز بتانا ہے، واحد اور جمع، اور اگر اس میں مشتق ہے تو دو چیز بتانا ہے، نوعیت اور صیغہ۔ آپ ہی بتا دو کہ اسم میں مفعول ہے، یہ نوعیت ہو گیا۔ دوسرا ہے کہ وہ یا تو واحد مذکر ہوگا یا واحد مذکر ہوگا یا واحد مؤنث، تثنیہ مذکر ہوگا یا تثنیہ مؤنث، جمع مذکر ہوگا یا جمع مؤنث، تو یہ چیز آپ کو بتا دینا ہے اس کا صیغہ۔ اب اگر فعل ہے، فعل اگر ہے تو وہ اس کے اندر آپ کو جو ہے تین چیزیں بتانا ہے۔ فعل اگر ہے تو لغوی تشریح کرتے وقت تین چیزیں بتانا ہے۔ پہلی چیز نوعیت ہے، دوسری چیز جو ہے صیغہ ہے، تیسری چیز کیا ہے کوئی بتائے گا؟ نوعیت۔ نوعیت ہے نا، نوعیت، صیغہ، اس میں ایک چیز اور ہے، تیسری چیز کیا ہے؟ باب۔ باب باب آنا رہتا ہے۔ فعل اگر ہے تو اس کے اندر تین چیزیں آپ کو بتانا ہے لغوی تشریح میں، فعل معنی کے بعد۔ اب مثال کے طور پر جو ہمارے سبق میں آیا خرجہ، خرجہ کیا آیا ہے؟ خرجہ۔ اب خرجہ کی ہمیں لغوی تشریح کرنا ہے تو اس کا معنی عام طور سے جو ہے مصدری معنی بتاتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ نے لکھ دیا نکلنا، معنی اس کا نکلنا، خرجہ۔ اب دیکھیے اس میں نوعیت پہلے بتانا ہے، تو نوعیت خرجہ کون سا فعل ہے، فعل کی کون سی قسم فعل ہے؟ ماضی، فعل ماضی، ماضی۔ ہاں، تو آپ کو لکھنا پڑے گا خرجہ ہے، خرجہ جو ہے یہ فعل ماضی ہے، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا، نوعیت ہو گیا۔ اس کے بعد صیغہ، یہ خرجہ کون سا صیغہ ہے؟ واحد واحد مذکر مذکر غائب، غائب۔ مذکر غائب، واحد مذکر غائب آپ نے لکھ دیا، تو یہ صیغہ ہو گیا خرجہ۔ اب باب بھی لکھنا ہوگا، خرجہ کس باب سے ہے؟ نصارہ، نصارہ یا یہ باب نصرہ سے ہے، ٹھیک ہے، تو یہ جو ہے خرجہ کی لغوی تشریح ہو گئی۔ اگر مثال کے طور یہی مضارع ہوتا یا خروج ہو تو معنی وہی لکھنا پڑے گا، نکلنا۔ اب یہاں جو ہے آپ کو فعل مضارع لکھنا، صیغہ جو ہے وہی رہے گا، باب وہی رہے گا، ہاں۔ اگر یہ مثال کے طور فعل امر ہو جائے وہ خروج، تو معنی وہی رہے گا، نکلنا، اور فعل کی نوعیت کیا ہو جائے گی؟ فعل مضارع، تبدیل، فعل، پہلے امر۔ امر، ہاں، فعل امر۔ اور صیغہ کیا ہے؟ یہ واحد مذکر واحد حاضر۔ مذکر، واحد مذکر حاضر، کیونکہ امر کے اندر غائب کے صیغے غائب ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، نعم جی شیخ۔ ہاں، اور متکلم کے بھی غائب ہو جاتے ہیں، اس میں صرف جو حاضر کے 6 صیغے رہتے ہیں نا وہی رہتا ہے بس امر کے اندر، اسی لیے اس کو امر حاضر بھی بولتے ہیں۔ تو یہ جو ہے لغوی تشریح ہو گئی، بات سمجھ میں آیا؟ نعم شیخنا۔ پھر سے میں جی ایک بار الحمد للہ، دوہراتا ہوں کہ جب بھی لغوی تشریح کے لیے اشرح الکلمات الآتیہ شرحا لغویا تاما وافیا جو بھی کہیں، تو آپ یہ سمجھ لیں کہ کلمات تین طرح سے ہوتے ہیں، اسم فعل حرف۔ حرف کے بارے میں کوئی پوچھتا وچھتا نہیں ہے، پوچھے گا تو کوئی مسئلہ نہیں ہے، بتا دینا، وہ جو بھی حرف ہے اس کی جو بھی قسم ہے۔ ابھی کسی نے پوچھا کہ جو اسماء موصولہ وغیرہ، وہ بھی کوئی نہیں پوچھتا، اگر پوچھے تو بتا دینا، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ لیکن جو عام طور سے جو لغوی تشریح پوچھی جاتی ہے وہ اسم اور فعل کے بارے میں۔ اسم جو ہے، اسم سے مراد وہ یا تو جامد ہوتا ہے یا جو ہے مشتق ہوتا ہے۔ جامد کے بارے میں پوچھا جائے تو معنی بتانے کے بعد صرف ایک چیز بتانا رہتا ہے، واحد اور جمع۔ اگر وہ اس میں جامد واحد ہے تو جمع بتا دو، جمع ہے تو واحد بتا دو۔ دوسری چیز، اگر اسم جو ہے وہ مشتق ہے، مشتق تو معروف ہے، اس کی 7 قسمیں جو ہیں،
اس میں تو جو چیزیں، دو چیزیں آپ کو بتانا پڑے، ایک تو نوعیت اور دوسرا سیگا. اگر مثال کے طور پر مضروب ہے، مضروب کیا ہے بھائی مضروب؟ اس میں مفعول. ہاں ہاں، ایک منٹ، ایک قلم جو ہے غائب ہو گیا. مضروب، اب اس کی نوعیت اگر پوچھے تو کیا ہے؟ یہ اسی مفعول ہے. سیگا کیا ہے؟ واحد مذکر ہے. ٹھیک ہے، بس ہو گیا، واحد مذکر. اس میں باب اب نہیں بتانا پڑتا ہے، اور معنی تو بتانا ہی پڑے گا، مصدری معنی چلے گا، کافی ہے. اگر فعل ہے تو میں نے بتایا اس میں نوعیت، سیگا، باب، یہ تین چیزیں بتانا پڑے گا. نوعیت، سیگا اور باب. نوعیت آپ بتا دو، جیسے خرجہ ہے تو یہ کون سی قسم ہے؟ نوعیت مطلب قسم. فعل کی کون سی قسم ہے؟ فعل ماضی. فعل کی قسم ماضی. ماضی. فعل فعل مضارع، فعل امر. مرة. اس کے بعد سیگا بتانا ہوگا، کون سا سیگا ہے. اگر ہے تو یہ سیگا کون سا ہے؟ فاعل مذکر غائب. اگر آئے گا خرجو، خرجو، تو یہ خرجو کون سا سیگا ہے؟ جمع مذکر غائب. ہاں، ایسے وہ سیگا بدلتا رہے گا. اور باب بھی بتانا پڑے گا، جیسے بتایا خرجہ باب نصرہ سے ہے. دیکھو یہ بھاگ گیا، ہاں بھاگ گیا، پتہ نہیں، آئے گا آئے گا آئے گا. ہم بھی دھیرے دھیرے سیکھ جائیں گے آپ لوگوں کے ساتھ. ہاں، اور اگر فعل امر ہے تو یہاں بتانا پڑے گا آپ کو واحد مذکر حاضر. تو اس کے اندر تین چیزیں مطلوب ہوتی ہیں، نوعیت، سیگا اور باب، معنی کے ساتھ ساتھ. بات سمجھ میں آ گئی؟ تو جی. یہ جو ہے لغوی شرح ہے، عربی کلمات کی لغوی شرح ہے. اب ہم جو ہے آپ لوگوں کے سامنے کچھ سے آپ سوال کرنے کے لیے ٹائم دیتے ہیں، 2-4 منٹ میں آپ اپنے سوالات کر لیں گے. آج پہلا دن تھا، اسی لیے جو ہے زیادہ ٹائم ادھر ادھر چلا گیا. ہاں، اور سبق پر اتنا جو ہے ہم نے دھیان نہیں دیا. انشاءاللہ جو ہے اگلے درس میں باقاعدہ سبق پر زیادہ دھیان دیا جائے گا. ہاں، آج تمہید میں آدھی بات چلی گئی. تو ابھی اپنے پاس ہے ٹائم، 2-4 منٹ سوال آپ لوگ کر سکتے ہیں. جو بھی پڑھایا گیا تمہید میں، جو کچھ بتایا گیا عربی زبان کے تعلق سے، یا سبق کے اندر جو چیزیں بتائی گئی ہیں اس کے تعلق سے آپ سوال کر سکتے ہیں. ایک لعلہ کے معنی کیا آئیں گے، ایک بار بتائیے نا. لعلہ. لعل اردو میں شاید کو بولتے ہیں. شاید، اس کو حرف ترجی بولتے ہیں. عربی میں حرف ترجی شاید کے معنی میں. شیخ محترم میرا سوال ہے، جو علم ہے نا، علم کوئی بھی نام ہوتا ہے، عجمہ جو اجمی ہوتا ہے، ان کے لیے کوئی قاعدہ ہوتا ہے کیسے ہم ان کو پہچان سکتے ہیں یہ اجمی نام ہے؟ جی ہاں، ہم پہچانے نہ پہچانے یہ عرب لوگ پہچان لیتے ہیں. یہ عربی میں وہ استعمال نہیں ہوتا ہے تو ان کو سمجھ میں آ جاتا ہے کہ اپنا نہیں ہے یہ. نعم. ہماری زبان مثال کے طور پر اردو ہے نا. نعم شیخ. جب کوئی انگریزی لفظ آتا ہے تو ہم سمجھ جاتے ہیں نا. کوئی اردو بولتا ہے، بیچ میں انگلش بھی جھونک دیتا ہے. آئے؟ آپ کہیں جی جی. آپ ہمیں نہیں کانے کر سکتے، دوسرا آدمی کہہ رہا ہے کہ آپ ہمیں کنوینس نہیں کر سکتے، تو آپ سمجھ نہیں کنوینس کون سا لفظ ہے؟ کنوینس جو ہے انگلش لفظ ہے نا. لفظ ہاں. نعم شیخ. تو ایسے ہی عربی والے سمجھ جاتے ہیں جب کوئی بیچ میں دوسرا لفظ آتا ہے، فارسی لفظ ہوں. آ گیا، ترکی لفظ آ گیا، انگریزی لفظ آ گیا، تو اس کو تعریف کر لیتے ہیں، یعنی عربی میں استعمال کر لیتے ہیں اپنے حساب سے بنا کر کے. تو وہی اجمی ہے. اب مثال کے طور پر، اب یہ کیا ہے؟ کمپیوٹر. عربی میں وہ لوگ استعمال کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اس کے لیے وہ لوگ حاسوب استعمال کرتے ہیں، لیکن کمپیوٹر بھی تو بولتے ہیں، کمپیوٹر بھی بولتے ہیں. تو یہ کیا ہے؟ یہ اجمی لفظ ہے، لیکن وہ لوگ استعمال کرتے ہیں. ٹھیک ہے. نعم شیخ. ایسے بہت سارے الفاظ ہیں. ٹیلی ویژن ہے، ٹیلی ویژن کے لیے انہوں نے تلفاظ کا لفظ استعمال کیا ہے، عربی اس کو بنا دیے ہیں، لیکن پھر بھی وہ لوگ تلفزیون بھی بولتے ہیں.
ریڈیو ہے، ریڈیو کے لیے عربی لفظ ان لوگوں کے یہاں ہے المذیاع. کیا ہے؟ المذياع. المذیاع وہ لوگ استعمال کرتے ہیں، لیکن جو ہے رادیو بھی بولتے ہیں. بہت سارے الفاظ ہیں، تو یہ سب کیا ہے؟ یہ سب اجمی لفظ ہے. حتیٰ کہ وہ لوگ استودیو، یہ استودیو کیا ہے بھائی؟ أجمي لفظ. ہاں یہ انگلش لفظ ہے اسٹوڈیو. اسٹوڈیو. اسٹوڈیو بولتے ہیں وہ لوگ باقاعدہ، اور اس کی جمع بناتے ہیں اسٹوڈیو ہاتھ. اسٹوڈیو کی جمع اسٹوڈیو استوديوهات. ہاتھ. ہاں، جو جیسے اسٹوڈیو جہاں فوٹوگرافی ہوتی ہے، ویڈیوگرافی ہوتی ہے، کوئی روم ہے وہاں پہ، تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ اسٹوڈیو بولتے ہیں. وہ لوگ باقاعدہ استعمال کرتے ہیں. تو یہ سارے الفاظ جو عربی نہیں ہیں ان کو لوگ عربیہ دیتے ہیں، تعریف کر لیتے ہیں اور اپنی زبان میں استعمال کرتے ہیں باقاعدہ. تو اگر وہ اسم کے طور پر، علم کے طور پر استعمال کرتے ہیں اسے، تو پھر غیر منصرف ہو جائے گا. کہو کہ یہ علم ہے اور دوسرا کیا ہے؟ یہ مجمع ہے، یعنی اجمی لفظ ہے. ٹھیک ہے. نعم شيخنا بارك الله فيكم. شیخ، ہاں ابھی آپ نے جیسے یہ چیزیں بتائی، جیسے کہ کلمات ہیں، جامد، متصرف، یہ ساری جو چیزیں بتائی آپ نے، ہاں آ، مجھے تو نہیں آتی. شاید یہاں پر مدرسے کے اسٹوڈینٹس ہیں. اگر آپ اگلے درس میں پوچھیں گے کہ لغوی تشریح کرے کوئی لفظ کی، تو میں تو نہیں کر پاؤں گی. تو میرے لیے کوئی سجیشن؟ سجیشن یہی ہے کہ آپ جو کلاس میں آیا، ایک قاعدہ آ گیا، آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہا ہے، جو بھی آپ نے جو سمجھایا وہ ایک. باتیں تقریباً سمجھ آ گئی، ہاں لیکن ان ڈیپتھ کو نہیں جانتی میں. ہاں، تو وہی تو میں بتانے جا رہا ہوں. جیسے اب یہ قاعدہ تو ہے آپ کے لیے تھوڑا مشکل ہو رہا ہے، ہم نے جی. سمجھ گئے. باقی کیسے ہم پہچانیں گے؟ تو اس کے لیے یہی ہے کہ قاعدہ آپ کو جاننا ہے نا ابھی فی الحال، تاکہ آپ ہوں. معلوم ہو جائے. تو آپ اس کو پڑھ لیں جا کر کے کہ اس میں جامع اسم کی بحث آپ جا کر کے پڑھیں. چھوٹی کتابیں، جو معمولی کتابیں، چھوٹی کتابیں سے امین النحو ہے، امین النحو میں، امین الصرف میں یہ ساری باتیں موجود ہیں. تو اس میں جامد کسے کہتے ہیں، اس میں مشتق کسے کہتے ہیں، وہ سب بتایا ہوا ہے. اس کے اصول کیا ہیں اور مثالیں دے دے کر کے سب بتایا ہوا ہے. تو ساتوں جب آپ یاد کر لیں گے کہ ہاں یہ اسماء مشتقہ ہیں، یہ اس میں مشتق ہے، تو اس میں مشتق یہ 7 قسمیں ہیں، وہ آپ کو یاد ہو جائے گا نا. اسم فاعل ہے، اسم مفعول ہے، صفت مشبہ ہے، اور صیغہ مبالغہ ہے، اسم مفعول ہے، اسم تفضیل ہے، اسم اعلیٰ ہے، ظرف زمان ہے، ظرف مکان ہے. یہ سب جب آپ کو یاد ہو جائے گا اور سب کی مثالیں یاد ہو، مطلب یہ کہ اس کے بعد جتنے اسماء آئیں گے نا وہ سب جامد ہوں گے. اب ٹائم نہیں لگے گا، ٹھیک ہے. تو ایک مجھے دن اس میں کے آپ پڑھ لیے سکتی ہو اردو تو پڑھ. اس کے لیے مجھے کتاب پڑھنی ہوگی اسم کی بحث. ہاں ہاں، شروع ہی میں یہ سب ہے. ٹھیک ہے. اسم کی انشاءاللہ. بحث میں جاؤ گے تو اس میں جامد، اس میں مشتق کسے کہتے ہیں، اسم کی 2 قسمیں، جمود اور استقاق کے اعتبار سے، اس میں جامد، اس میں مشتق، اور دونوں کی تعریف کیا ہوگا. پھر اس میں مشتق میں آؤ گے، اس میں مشتق کتنے ہیں وہ سب بتایا ہوگا. ٹھیک ہے شیخ، انشاءاللہ میں پڑھوں گی. ہاں، جزاک اللہ خیر. اب وہی ایک پڑھ لو گے، بیچ میں پھر کوئی آئے گا، پڑھتے رہو گے دھیرے دھیرے. انشاءاللہ. آپ کے پاس تو پورا ایک ہفتہ ہے نا. ٹھیک ہے، اسی پر ہم اپنی بات ختم کرتے ہیں اور آپ لوگوں سے اجازت لیتے ہیں. جزاک اللہ خیر.